बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप कि आप सब लोग ठीक होंगे और मज़े में होंगे। और अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब टू माय चैनल। एंड अगर आप लोगों ने इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम का लिंक है, आप वहाँ पर जाके भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो आज जो मैं बात करने लगी हूँ, हम लोग अपनी ज़ाहरी जो ब्यूटी है उसका बहुत ख्याल रखते हैं। आउटर जो हमारा लुक होता है, फेस हो गए, हैंड हो गए, फीट्स हो गए, हम लोग अक्सर उसका बहुत ख्याल रखते हैं। लेकिन कभी हमने अपने इनर में नहीं देखा कि हमारे इनर में हमें क्या क्या नीड्स हैं और हम किस तरह से अपने आप को जो है वो हाइजेनिक और इस तरह से यानी कि अपने आप को फिट रख सकते हैं। और वो तभी मुमकिन होता है जब हम अपना इनर भी क्लीन एंड साफ़ रखेंगे, सफाई रखेंगे अपने इनर की। तो इस तरह से तो आज मैं जिस टॉपिक पर बात करने लगी हूँ अगर यहाँ पर इस टाइम बॉयज़ हैं तो वो ये वीडियो स्किप करके जा सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो टोटली जो है वो लेडीज़ के लिए है। तो लेडीज़ के लिए है और इसमें शर्माना भी नहीं चाहिए, क्योंकि आप जो भी है हर औरत एक दूसरे को गाइड कर सकती है फॉर हेल्थ और उसकी इनर की जो जितनी भी हेल्थ प्रॉब्लम्स होती हैं उनकी वजह से। तो आज जो है मैं बात करने लगी हूँ फेमिनिन से रिलेटेड। और इसमें ये होता है कि हमारे जो यानी कि इसे बड़ा बुरा समझा जाता है कि इस टॉपिक पर बात करने को। अभी लिटरली मुझे भी थोड़ा इस तरह से फ़ील हो रहा है कि शायद मैं कुछ गलत ना कर रही हूँ। तो लेकिन बात ये होती है कि जो औरत है उसने एक पूरी नस्ल चलानी होती है। पहले वो खुद अकेली होती है, फिर उसके साथ उसके जो बच्चे हो जाते हैं, बच्चों को लेके चलना होता है। और जब तक वो हेल्दी नहीं होगी वो अच्छे तरीके से जो है वो केयर कर नहीं पाएगी किसी की। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज इस टॉपिक पर बात की जाए कि हम लोग अपने इनर जो हमारी है उसका हम ख्याल क्यों नहीं करते। तो उसके लिए आज मैं आपको एक ट्रीटमेंट भी बताऊंगी और इस तरह से भी कि फेमिनिन यानी कि जो है उसमें लाइक जब हम हाँ यानी कि लड़की को पीरियड्स होते हैं तो पीरियड्स के बाद की जितनी भी सबसे पहले तो ये कि पैड यूज़ करना चाहिए पीरियड्स में। और कभी भी इस मसले में जो है वो सेविंग नहीं करनी चाहिए कि हम लोग सेविंग नहीं कर सकते हम लोग पैड यूज़ नहीं कर सकते, हम लोग कपड़ा यूज़ करेंगे, नोट एट ऑल। ठीक है। तो जब तक आप खुद हेल्दी नहीं रहेंगे आप किसी को खुश नहीं रख सकते। सो प्लीज़ इन चीज़ों पर कंप्रोमाइज़ मत किया करें। सबसे पहले मैं ये बोलूँगी कि पैड यूज़ किया करें। सेकंड, बेस्ट फेमिनिन वॉश अपने वॉशरूम में आप रखें, जो कि आपको बीमारियों से बचाए, आपकी बैड स्मेल एंड हर चीज़ से आपको इन चीज़ों से आपको बचा सके। ठीक है। तो वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगी। और आप लोग जानते हैं कि इसकी वजह से कितनी ये जो हमारी औरतों में आजकल बीमारियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, वो इसी वजह से बढ़ रही हैं कि वो अपनी ज़ाहरी शक्ल सूरत का बहुत ख्याल रखती हैं लेकिन अपनी इनर ब्यूटी का ख्याल नहीं रखती। यस, ये इनर ब्यूटी होती है कि आप अंदर से हेल्दी हैं। आपको अगर हमें ब्रेस्ट कैंसर नहीं है तो हम हेल्दी हैं। हमें अगर कोई इस तरह की और प्रॉब्लम नहीं है जिससे हम बीमार हो सकते हैं तो हम हेल्दी हैं और हम हर कुछ इंजॉय कर सकते हैं, अपनी लाइफ इंजॉय कर सकते हैं। तो हमें अवेयरनेस की ज़रूरत है। मैं इंडिया में वीडियोस देखती हूँ इस टॉपिक पे, इंडिया वाले बना रहे हैं, गोरे बना रहे हैं, यूरोपियन लोग बना रहे हैं। तो यार हम लोग क्यों नहीं बना सकते, कि हम लोग क्यों नहीं इस बारे में बात कर सकते कि ये जो हमारी सफाई है, इनर जो हमारी क्लीनिंग है वो कितनी ज़रूरी है। तो बस ये मैंने बात करनी थी। और आज मैं यही कहूँगी कि अपने ऊपर थोड़ा सा ख़र्चा कर लिया करें अपनी सेल्फ़ मेडिकेशन के ऊपर। ठीक है। उसमें सेल्फ़ मेडिकेशन में क्या आता है कि आप अपने अच्छी क्वालिटी की ब्रा यूज़ करें, जिससे आपके जो कपड़े पहने हुए हैं वो ऑकवर्ड ना लगें। कुछ औरतों को मैंने देखा है ब्रा भी पहनी हुई है, यहाँ से निकली हुई है, साइडों से वो उनका जो है वो। तो ये चीज़ ना हो, अपनी कंफर्टेबल सी हर ओकेजन के हिसाब से अलग अलग अपनी ब्राज लें। और इसके अलावा अपनी फेमिनिन वॉश आप रखें लाजमी। जो मैरिड है, जो अनमैरिड है, जो ओल्ड एज है,
اور جو ینگ ہے، سب کے لیے، کسی ایک عورت کے لیے نہیں. فیمنن واش کریں ڈیلی، اپنے آپ نہائیں. اس سے پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی جس میں نے برید کے لیے بتایا تھا اور اس طرح کی میں نے چیزیں کی تھی. تو آج میں اس چیزوں کے بارے میں کروں گی کہ یہ ظاہری طور پہ ہم اپنا بہت خیال رکھتے ہیں. تو آج میں آپ کو ایک جو ہے فیمنن واش پہ بتاؤں گی، ڈاکٹر راشیل کا ہے. یہ بالکل جو ہے اسپانسرڈ ویڈیو نہیں ہے اور ابھی مجھے اسپانسرڈ مل بھی نہیں رہے ہیں. تو یہ دیکھیں، میں پرسنلی جو ہے اپنی ہیلتھ کا خیال رکھتی ہوں اور رکھنا بھی چاہیے. ہر انسان کو اپنی سیلف میڈیکیشن کا خیال رکھنا چاہیے، اور آپ لوگوں کو بھی چاہیے، جتنی بھی گرلز ہیں آپ لوگ بھی اپنا خیال رکھیں. تو میں نے بہت کلیئر لفظوں میں نہیں یہ چیز بتائی. فرسٹ، آپ کا جب بھی پیریڈ سٹارٹ ہوں، آپ لوگ اچھے پیڈس کا یوز کریں، ٹھیک ہے. اپنے جو انر گارمنٹس ہیں آپ کے، انہیں پیریڈس کے دوران 2 دن کے بعد چینج کریں، لازمی چینج کریں. 1 دن 2 دن کے بعد چینج کریں. اپنی جو برا ہے وہ بہت کمفرٹیبل اور ہر اوکیشن کے حساب سے الگ الگ آپ لوگ لیں. ایک بار آپ کا خرچہ ہو جائے گا، لیکن اس کے بعد آپ کو ذرا سکون ہو جائے گا کچھ دن کے لیے، کچھ مہینوں کے لیے. اس کے علاوہ فیمنن واش یوز کریں تاکہ آپ کی بیڈ اسمیل، اور آپ کچھ لوگوں کو ایچنگ اور اس طرح سے ہوتا ہے، یہ پرابلم ہے، یہ ہر انسان کے ساتھ ہو سکتی ہے، جو کہ نہیں ہونی چاہیے. ہر عورت کو اتنی اویئرنیس ہونی چاہیے کہ وہ اپنے اندر کس طرح وہ فریش فیل کر سکتی ہے. فیمنن واش یوز کریں. انوانٹیڈ ہیئرس صاف رکھیں، اپنے آپ کو کلین رکھیں. انوانٹیڈ ہیئر لائک ہمارے فیس پہ، ہمارے بازوں پہ، ہمارے ہاتھوں پہ، اس چیز کو جو ہے وہ کلین رکھیں. اور میں نے آپ کو یہ ایک فیمنن واش بھی بتایا. آپ اپنے حساب سے جو آپ لوگ کمفرٹیبل ہوں پرچیز کرنے میں، آپ لوگ وہ پرچیز کریں. یہ 5-6 کچھ چیزیں ایسی ہیں، اگر آپ لوگ نیچے کامنٹس میں کہیں گے تو میں ڈیٹیل میں بھی اس سے بات کر سکتی ہوں. ابھی میں نے کلیئرلی بات نہیں کی ہے کیونکہ یہاں پر جو ہمارا لوگ ہیں وہ اس چیز کو برا بھی بنا لیتے ہیں کہ اتنا کھل کے تم یہ اس چیز پہ بات کیوں کر رہی ہو. تو اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں اس پر ڈیٹیل سے بات کروں تو جتنی بھی گرلز ہیں وہ نیچے کامنٹس میں بتا سکتی ہیں مجھے. تو میں ڈیٹیل میں اس پر ایک جو ہے وہ میں جو میرا اپنا پرسنل یعنی کہ اوپینین ہے اس بارے میں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتی ہوں. PCOS PCOD اگر آپ لوگ اس موضوع پر بھی چاہتے ہیں تو آپ لوگ جو ہے وہ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں. سو یہ تھا میرا آج کا بات کرنے کا مقصد کہ ہمیں اپنا خیال خود رکھنا ہے. کوئی ہمارا خیال نہیں رکھ سکتا اور کوئی ہمارا خیال کرے گا بھی نہیں جب تک ہم خود اپنا خیال نہیں رکھیں گے. سو کبھی اپنے آپ کو اگنور مت کریں تو انشاءاللہ دوسرے بھی آپ لوگوں کو اگنور نہیں کریں گے. صاف رہیں، کلین رہیں، باہر سے اندر سے اپنے آپ کو فریش رکھیں، فریش فیل ہوگا آپ لوگوں کو. تو یہی میرا آج کا ٹاپک تھا. تو اس کے علاوہ کچھ اور بھی جیسے فیمنن پرابلمس ہوتی ہیں لیڈیز کو، ہر لیڈیز کو ہو جاتی ہیں، یہ کامن ہے. اس کے بارے میں بھی میں آپ سے بات کروں گی انشاءاللہ اپنی نیکسٹ کسی ویڈیو میں کہ ان کا سلوشن کیا ہے، کیا کیا پرابلمس ہوتی ہے اور ان کا کیا کیا سلوشن ہے. تو انشاءاللہ اس پر مکمل ڈیٹیل سے میں ایک ویڈیو بناؤں گی. ابھی جسٹ میں نے اسٹارٹ میں اس ویڈیو میں اتنا میں نے وہ نہیں کیا کہ پہلے میں اس کا رسپانس دیکھ لوں کیسا آتا ہے. تو obviously ہمارے معاشرے میں ان چیزوں پر، ان ٹاپکس پر بات بہت کم لڑکیاں کرتی ہیں، لیکن کرنی چاہیے کیونکہ بہت اہم ہے. آپ یہ دیکھیں کہ کتنی تیزی سے بریسٹ کینسر جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں بڑھ رہا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی بھی 2-3 وجوہات ہیں جو میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تو میں یہ نہیں چاہتی کہ اس کے علاوہ جو ہے عورتوں کو اور پرابلمس ہوں، لائک یوٹرس میں کوئی اس طرح سے پرابلم ہو. وہ جب تک آپ اپنے آپ کو کلین نہیں رکھیں گے تو آپ کو کبھی بھی کوئی اللہ نہ کرے کوئی پرابلم ہو سکتی ہے، بیماری لگ سکتی ہے. سو میرے خیال میں نے کافی بات کر لی ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے میں اگر آپ لوگ چاہیں گے تو میں ڈیٹیل سے اس ٹاپک پر بات کروں گی. سو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.